तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। ॐ ह्रौं जुषः भूर्भुवः स्वः त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव वन्धानानमित्योर्मुक्षीयमामृतात्। भूर्भुवः स्वः। एक ओंकार सत्नाम कर्ता पुरख निर्भव निर्वैर अकाल मूरत अजूनि सैभं गुरु प्रसाद। एकम ब्रह्म द्वितीय नास्ति नेह नास्ति किंचन यो नः पिता जनिता यो विधाता धामानि वेद भुवनानि विश्वा यो नाम नामधा तं सं प्रश्नं भुवनयन्तयन्या यः शास्त्र विधिमुत्सृज्य वर्तते कामकारतः न स सिद्धिमवाप्नोति न सुखं न परां गतिं। तस्मात् शास्त्रं प्रमाणं ते कार्याकार्याव्यवस्थितौ ज्ञात्वा शास्त्रविद्यानोक्तं कर्म कर्तुमिहर्हसि तमेव शरणं गच्छ सर्वभावेन भारत तत्प्रसदत् परां शान्तिम् अस्थानं प्राप्स्यसि शाश्वतम् इति तज्ञानमख्यानतं गुह्यादि गुह्यतरं मया विमृश्यते दशकेन यथेच्छसि तथा कुरु। ये कुछ मंत्र और श्लोक थे। कुरान मजीद की एक आयत की मैंने तिलावत की। कुंतुम खैर उम्मतिन उखरिजत लिन्नास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर। मैं एक बात अर्ज करना चाहता हूँ। मैं इमारत शरिया के तहफीजुल कुरान में कारी अनवर हुसैन साहब कासमी की दरसगाह में हिफ्ज करता था। वो जमाना 2002 का था। हजरत मौलाना काजी मुजाहिदुल इस्लाम साहब रहमतुल्लाह अलैह फुलवारी शरीफ के काजी नगर में, जिसे दरभंगा कॉलोनी भी कहा जाता है, उसकी एक मस्जिद में बैठे हुए थे। जोहर के नमाज के बाद एक महफिल लगी। हजरत काजी साहब उठे और वो अपनी तकरीर जिस बेबाक तरीके से और जिस झिझोड़ने वाले तरीके से वो पेश किया करते थे, उसी अंदाज में वो खड़े हुए और हजरत काजी साहब रहमतुल्लाह अलैह जितने मुसलमान वहां नमाज पढ़ने आए थे उनको मुखातिब किया। मैं बहुत छोटा था 2001 में, लेकिन तालिबे इल्म था। तो जब उनका वहां प्रोग्राम था तो कारी साहब ने वहां भेजा था कि आप बच्चे भी वहां चले जाओ। जब हम लोग उस मस्जिद में थे तो बच्चे थे, उतना ध्यान तो था नहीं, लेकिन कुछ कुछ चीजें कान में आती थी। उसमें से एक चीज मेरे कान में आई जो आज तक ठहर गई। हजरत काजी साहब रहमतुल्लाह अलैह ने उस मस्जिद के सहन में तमाम मुसलमानों को खिताब करते हुए ये आयत की तिलावत की और कहा कि ऐ मुसलमानों, मैं बहुत पशेमा हूं और मैं शर्मिंदगी से जमीन में धंसा चला जाता हूं जब मैं देखता हूं कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने कलाम में उम्मते मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सरदार का दर्जा दिया है। मैं जब देखता हूं कि इन सरदारों के बच्चे जब कूड़े पे खड़े होकर और चिमकी और पॉलिथीन उठाते हैं
اور جب اس کو اپنی بوریوں میں ڈال کر اور گھر لے جاتے ہیں، میں سوچتا ہوں کہ آخر اللہ رب العزت نے اسے سردار کا لقب کیوں دیا تھا؟ کیا اس لیے کہ ان کے بچے کوڑے پر جا کر چنکیاں اٹھایا کریں؟ کہ میں ان سردار کو دیکھ کر، قرآن کی اس آیت کو دیکھ کر بہت پشیماں ہوا جاتا ہوں۔ مجھے ڈر لگتا ہے، میرا دل کانپتا ہے کہ کل روز محشر جب میں اپنے رب العزت کے سامنے کھڑا ہوں گا، جب سوال و جواب ہوں گے تو مجھے بھی بلایا جائے گا اور مجھ سے بھی پوچھا جائے گا کہ اے مجاہد بتا کہ تو بہت بڑا قاضی تھا، تیری توتی بولا کرتی تھی، صرف ایشیا ہی میں نہیں بلکہ یوروپ کے کنٹریز میں بھی تمہاری توتی بولا کرتی تھی، تم اتنے اول درجے پر پہنچے ہوئے تھے، ہم نے تمہیں پہنچایا تھا، لیکن آج حضور کی امت میں وہ چمکی چوننے والے بچے جب وہاں کھڑے ہوں گے اور جب مجھ سے سوال کیا جائے گا تو میں کیا جواب دوں گا؟ مجھے ڈر لگتا ہے، میں یہ جانتا ہوں کہ میری موت ہے، دنیا میں جتنے بھی جاندار ہیں ان تمام کو موت آنی ہے، اور موت کے بعد میں اس بات پر بھی یقین رکھتا ہوں کہ قیامت کے دن حساب بھی ہونا ہے، لیکن جب وہاں میرا حساب ہوگا تو میں ذاتی طور پر اپنے رب کو کیا جواب دوں گا؟ میں اپنے رسول کو کیا جواب دوں گا؟ میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، ہم مسلمان ہیں تو ہماری ذمہ داریاں بھی بہت بڑی ہیں۔ ہم مسلمان ہیں تو ہماری ذمہ داریاں بھی بہت بڑی ہیں، اور اگر ہم اپنی ذمہ داریوں کو ادا نہیں کریں گے، یہ یاد رکھ لیجئے کہ جلسے جلوس آپ جتنا بھی قائم کر لیجئے، آپ کی حالت